गीती दीवार की टेक लगाए शहरोज को ही देख रही थी, जो अपना सर हाथों में गिराए सोफे पर बैठा पत्थर की मूरत मालूम हो रहा था। उनकी नजरें शहरोज पर टिक गई। वह मुसलसल ऐसे देख रही थी जैसे कोई हसरत पूरी करना चाह रही हो, आखिरी हसरत, अपने बेटे के चेहरे को नजरों में समाकर कहीं दूर हो जाने की हसरत। कहाँ चली गई होगी? हर जगह ढूंढा मैंने, लेकिन नहीं मिली। अगर कोई बात भी थी, कोई मसला भी था, उसे फैसल से या कोई और पसंद था तो मुझे आकर कहती तो है ही। पहले कभी उसकी कोई बात रद्द की है जो अब करता मैंने तो हमेशा उसे प्यार दिया, कभी उसकी किसी नादानी पे नागवारी का तासुरात तक नहीं दिया। फिर भी ऐसा किया उसने। इतना सा एतबार नहीं था मुझ पे उसे। मुझे किसी से नजरें मिलाने के काबिल नहीं छोड़ा। बरसों की इज्जत मिट्टी में रोल दी। अच्छा हुआ जो अब्बू पहले ही चले गए, वरना ये सदमा बर्दाश्त ना कर सकते। और मैं, मेरे लिए भी तो ये सब नाकाबिले बर्दाश्त थे बेटा, लेकिन अभी तक जिंदा हूँ। इतना ढीठ क्यों हो गई हूँ मैं? मुझे चाहिए कि मैं अभी इस वक्त खुद को खत्म कर दूं, या खुद पर हंसते हर इंसान को देखूं। मुस्कान, अगर तुम मेरे सामने आई ना तो मैं खुद को तुम्हारा कत्ल करने से रोक नहीं सकूंगा। अम्मी, आप फिक्र ना करें, आप ऐसी बातें बिल्कुल ना करें। शहरोज बज़ाहिर चुपचाप नजर आ रहा था, लेकिन उसके अंदर एक लावा सा दहक रहा था, जिसमें खुद भी जल रहा था और दूसरों को भी उसमें जलाना चाहता था। नाहिद बेगम अपनी जगह से उठी तो गीती का ध्यान भी शहरोज से हटकर उनकी तरफ मुंतकिल हो गया। वह उन्हें देखने लगी, जो अभी एक कदम ही चल पाई थी कि उनका हाथ सीने तक गया और वह झुकी। फिर देखते ही देखते उसके सामने वह जमीन बोस हो गई। गीती को कुछ समझ ना आया। उसने मुंह से बस एक जोरदार चीख निकाली, आंटी जी। शहरोज का रुख दूसरी तरफ था। गीती के चीखने पर वह अपनी दर्दनाक सोचों से निकला और मुड़कर पीछे देखा, लेकिन अगले ही लम्हे उसे वहां से उठना पड़ा। वह एक ही जिस्त नीचे गिरे नाहिद बेगम के वजूद तक पहुंचा। उनका सर अपनी गोद में रखकर उनके गाल थपथपाता हुआ वह मुसलसल एक ही जुमला बोल रहा था, अम्मी नहीं, आप ऐसे नहीं कर सकती। वह यही जुमला दोहराए जा रहा था, लेकिन अफसोस, उसका दीवानापन नाहिद बेगम के बेजान और सर्द पड़ते वजूद को होश न दे पाया। होश की दुनिया में लाने से नाकाम रहा और उसकी वालदा इस दुनिया को रुखसत हो गई। आप कुछ तो खाइए शहरोज, अगर ये पसंद नहीं तो मैं कुछ और बनाती हूँ। बताएं आप मुझे, क्या खाने का दिल है आपका? क्या खाने का दिल कर रहा है? देखें, ऐसे भूखा रहने का कोई फायदा नहीं, आपकी सेहत पर ही असर पड़ेगा, जो मुझे किसी सूरत गवारा नहीं है। गीती मुसलसल शहरोज को कुछ खाने पर आमादा करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन उसके जामादे लब ना तो कुछ बोलने के लिए हिले थे, ना ही कुछ खाने के लिए। शहरोज प्लीज, गीती मुल्तजी लहजे में बोली थी। आज अम्मी को गए हुए 40 दिन हो गए हैं। एक एक लम्हा उनकी याद में मैंने जिस अजियत और तकलीफ से गुजारा है, ये मैं ही जानता हूँ गीती, तुम नहीं जानती। उनका वजूद हर वक्त मेरी नजरों के सामने ही रहता है, भूल ही नहीं पाता हूँ मैं किसी भी तौर पर। इस घर के हर दरो दीवार में उनकी बेशुमार यादें वाबस्ता हैं। उनके साथ गुजरा हर लम्हा मेरे जहन में ऐसे ताज़ा हो जाता है, ऐसे ताज़ा होता रहता है जैसे वो अभी आ जाएंगी। शहरोज किसी रोबोट की तरह बोलता गया। तासुरात वाज़ेह कल की बात हो। क्या हो जाता अगर मुस्कान थोड़ा कॉम्प्रोमाइज कर लेती? बड़ी एहसान फरामोश और खुदगर्ज निकली वो। एक लम्हे को रुक कर उसने आप लोगों के बारे में नहीं सोचा, बस नफसानी ख्वाहिशात के आगे हार मान गई और उनकी अंधी पैरवी करती हुई हमें अजाब में मुब्तला कर गई। गीती का हलक तक कड़वा था। मुस्कान के बारे में बात करते हुए उसे बहुत ज्यादा गुस्सा आता था। उसका नाम भी मत लो मेरे सामने। शहरोज मुस्कान का नाम सुनते ही आपे से बाहर हो गया और चिल्लाते हुए गीती से बोला, आज के बाद उसका जिक्र अब इस घर में नहीं होगा। भाड़ में जाए वो मेरी तरफ से, मुझे कोई परवाह नहीं उसकी, लेकिन अपने घर में उसका नाम सुनना मैं बर्दाश्त नहीं करूंगा गीती। शहरोज ने वार्निंग देने के अंदाज में गीती से कहा, अंडरस्टैंड। गीती ने देखा कि शहरोज की आंखें सुर्ख हो रही थी। उसे हकीकतन शहरोज से खौफ महसूस होने लगा। शहरोज कुछ देर उसे घूरता रहा और वहां से उठकर नाहिद बेगम के कमरे की तरफ चला गया। नाहिद बेगम के कमरे में आते ही उसने दरवाजा बंद किया और उससे टेक लगाकर अपना तनफ्फुस बहाल करने की कोशिश करने लगा। फिर उसने आगे बढ़कर उनकी अलमारी खोली और उनका एक दुपट्टा निकालकर उसे चूमने लगा, किसी मुकद्दस शे की तरह।
اسے خود سے لگایا۔ وہ ان کی خوشبو محسوس کر رہا تھا۔ کافی دیر اسے سینے سے لگائے رکھنے کے بعد جب وہ الماری میں رکھنے کی غرض سے آگے کو ہوا تو اس کی نظریں نیچے گرے ایک تہہ شدہ کاغذ پر پڑ گئی۔ اس نے جھک کر وہ کاغذ اٹھایا اور اسے اندر رکھنے ہی لگا تھا کہ نہ جانے اس کے دل میں کیا سمائی کہ اس نے وہ طے شدہ کاغذ کھولا اور اسے پڑھنے لگا۔ امی مجھے معاف کر دیں۔ پہلی سطر پڑھتے ہی اس کی نظروں نے بے قابو ہوتے ہوئے ساری تحریر کا جائزہ لینا شروع کر دیا۔ سب پڑھ لینے کے بعد اس نے کاغذ کو دوبارہ تہہ لگائی۔ اب اس کی مٹھیاں بھیجی ہوئی تھی جو ثابت کر رہی تھی کہ کچھ غیر معمولی سا ہے۔ ایک طوفان گزر گیا تھا، ایک آنے والا تھا۔ سر ان کا میڈیکل بہت مہنگا ہوتا ہے، آپ کنفرم تو ہے نا؟ عرفان نے سامنے بیٹھے شہروز سے پوچھا۔ وہ شہروز کا پرسنل سیکریٹری تھا اور اس وقت اس کے آفس میں بیٹھا اس کی طرف سوالیہ نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ یس، بیکاز کوالٹی پر نو کمپرومائز۔ شہروز نے ٹیبل کی دوسری طرف بیٹھے عرفان کو ایک نظر دیکھ کے کہا، پھر سامنے رکھی ایک فائل اٹھا کر اس کی ورک گردانی میں مصروف ہو گیا۔ سر ویسے ہمیشہ آپ کی جو چوائس ہے وہ لاجواب ہی ہوتی ہے، توصیفی انداز میں اس نے کہا۔ ویسے آپ کی تو ہر چوائس ہی اچھی ہے سر۔ شہروز کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ نمودار ہو کر غائب ہو گئی۔ میرے کچھ قریبی رشتہ دار ہیں، وہ ایبروڈ رہتے ہیں۔ ریسنٹلی انہوں نے اپنی بیٹی کی شادی یہاں آ کر کی ہے۔ انہیں ادھر کسی اچھے سے میرج ہال کی تلاش تھی، سو میں نے انہیں وہ ہال سجیسٹ کیا جہاں آپ کا ولیمہ کا فنکشن ہوا تھا، اور سیریسلی انہیں اتنا پسند آیا، انہوں نے بہت تعریف کی۔ انفیکٹ انہیں تو آپ سے ملنے کا بھی شوق ہونے لگا تھا۔ عرفان شہروز کے تاثرات دیکھے بغیر اپنی ہی دھن میں کہے جا رہا تھا، اوکے تھینکس، یو شوڈ لیو ناؤ۔ شہروز نے سرد لہجے میں اس سے کہا، جس پر عرفان گڑبڑاتا ہوا کرسی سے اٹھا اور تیز قدم اٹھاتا آفس سے باہر چلا گیا۔ دروازہ بند ہونے کی آواز پہ شہروز نے فائل بند کر کے میز پر پھینکنے کے انداز میں رکھی اور کرسی سے ٹیک لگا کر آنکھیں بند کر لی۔ میری چوائس بالکل بھی اچھی نہیں تھی، اس نے مایوسی بھری ایک سانس خارج کی۔ ماضی کو بھولنا بہت مشکل کام ہے، بڑی مشکل سے اس کی یادوں، اس کے باتوں سے باہر نکلتا ہوں، لیکن یہ اس دنیا سے برداشت نہیں ہوتا۔ کسی نہ کسی طرح مجھے پھر اس عذاب میں مبتلا کر دیتے ہیں لوگ۔ اس نے اپنی آنکھوں کو ایک ہاتھ کی انگلیوں سے مسلتے ہوئے سوچا۔ دل کہیں گہری کھائی میں گرتا ہوا اسے محسوس ہو رہا تھا۔ ایسا بھی ہوتا ہے کیا کہ آپ کسی کو دیکھو اور پہلی نظر میں وہ آپ کو اپنے دل کے بہت قریب محسوس ہو، آپ کے دل میں یہی احساس جاگے کہ یہی ہے وہ جس کے ساتھ میں مکمل ہوں؟ پتہ نہیں یہ واقعی میں ہوتا یا صرف میرے ساتھ ہی ہوا کہ جب میں نے گیتی کو دیکھا تو مجھے یہی لگا کہ مجھے اپنا ہم سفر مل گیا ہے، وہ ہم سفر جسے شریک حیات کہا جاتا ہے، زندگی کا ساتھی۔ اس کا ایک سٹوری ہم دیکھیں گے اس کے اگلے پارٹ میں۔